तो मिस सायरा, यही नाम बताया था ना आपने। सिगरेट सुलगाते इस बड़ी सी तोंद वाले उधेड़ उम्र शख्स ने कुर्सी से उठकर उसे सरतापा जांचते हुए सवाल किया था। वो दिलरुबा अंदाज से मुस्कुरा दी थी। सामने खड़े इस शख्स की खुमार आलूद आंखों में वो अपने लिए पसंदीदगी बखूबी देख सकती थी, मगर उसके चेहरे पर खौफ का शाइबा तक न था। वो बहुत पुरएतमाद थी। मेरा नाम तो शीज़ा है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि मॉडलिंग की दुनिया में मायरा के नाम से जानी जाऊँ। मुझे ये नाम बहुत पसंद है, इसलिए। उसने अपने सुनहरे बालों में उंगलियां फेरते हुए एक अदा से जवाब दिया। हुक्म करें सरकार, आपका हुक्म सर आंखों पर। वो मेज़ के किनारे पर आ टिका। उसका सख्त हाथ मेज़ पर रखे शीज़ा के नरम मरमरी हाथ पर आ ठहरा। शीज़ा अपनी सीट से उठ खड़ी हुई। यही आपके फ़ायदे में होगा मिस्टर हैंडसम, उसने मुस्कुराते हुए उस आदमी की टाई की नॉट दुरुस्त करते हुए कहा तो उस आदमी की बाछें खिल गईं। तो फिर क्यों ना आज की शाम मेरे नाम हो जाए, उसने खबासत से कहा। नहीं, मेरे ख्याल में पहले कंट्रैक्ट साइन हो जाए। वो सामने खड़े शख्स से भी कहीं ज़्यादा तेज़ थी। उसकी आंखों में एकदम नागवारी सी उतरी, मगर उसने शीज़ा पर जाहिर न होने दिया था। कहा ना डार्लिंग, जैसे आपका हुक्म। मेरे पास फ़िलहाल जितने भी शोज़ रजिस्टर्ड हैं, सब में तुम्हें ब्रांड न्यू टैलेंट के तौर पर मुतारिफ़ करवाना अब मेरा काम है। कहते हुए वो हंसा था। मगर शाम सिर्फ दस्तखत के बाद, वो धीरे से बोली थी। इस मोटे शख्स ने असबात में सर हिला दिया। शीज़ा बेखबरी में नहीं, जानबूझकर दलदल में गिरती चली गई। वो लोग तो ये घर बेचकर चले गए हैं। वो बाबा की वफ़ात के 3 हफ्तों बाद शहर लौटा था और यहाँ आकर उसे एक नई मुश्किल का सामना था। उसकी तालीम मुकम्मल हो चुकी थी। वो चाहता तो अब किसी हॉस्टल में भी रह सकता था, मगर इस घर में सिर्फ रिहाइश तो उसका मसला नहीं था। उसका सबसे बड़ा मसला शीज़ा ज़ैदी थी, उसकी पहली मोहब्बत, जिसे देखकर उसे अल्लाह से कुछ मांगने का सलीका आया था। बिल्कुल वीरान ज़िंदगी में जो बहारों का पहला झोंका साबित हुई थी, वो शीज़ा। क्या आपको कुछ पता है उनके नए ठिकाने का? वो परेशान होकर बोला। नहीं, हम तो उनको जानते भी नहीं, बस उन्हें ज़रा जल्दी थी तो जल्दी में ही सौदा हो गया, उस आदमी ने जवाब देकर दरवाज़ा बंद कर लिया। वो कराची सिर्फ शीज़ा के लिए वापस आया था। जब वो ही न मिली तो वो यहाँ रह कर क्या करे, वो सोचता रहा और बिलाखिर उसने वापसी की बस पकड़ ली। बस धीरे धीरे अपनी मंजिल की तरफ रवां थी, मगर मेहरान को लगा उसकी मंजिल कहीं खो गई थी, कभी न मिलने के लिए। तभी उसकी निगाह सामने साथ बैठे आदमी के हाथ में खुले अखबार पर पड़ी। वो चौंक गया। ये बेध्यानी में उसके मुंह से निकला। नई मॉडल है। अपने पहले शो में ही उसने क़यामत बर्पा कर दी। शोबज़ की दुनिया में तहलका मचा हुआ है इसकी खूबसूरती से। वो शख्स दांत निकालता शीज़ा की बड़ी बड़ी तस्वीरों पर हाथ फेरने लगा। मेहरान गुस्से से लब कुचलने लगा। वो वाकई अपनी मंजिल खो चुका था। मिस निदा, ये इस्तीफ़ा क्यों? मैं आपकी बेहद ममनून हूँ सर, मगर रियली मैं बेहद मजबूर होकर ये जॉब छोड़ रही हूँ, निदा शर्मिंदगी से बोली। जॉब करना भी आपकी मजबूरी, छोड़ना भी आपकी मजबूरी? वो परेशान लग रहा था। निदा हैरत से उसे देखने लगी। जॉब करना अब भी मेरी मजबूरी है। वो ज़्यादा देर तक उन आंखों में ना झांक सकी, तभी पलकें गिराते हुए बोली। तो फिर? मैं ये बात आपको नहीं बता सकती सर। उसकी पलकें भीगने लगीं। मिस निदा, शेयर करने से मसला हल हो जाता है, वो अपनी सीट से उठते हुए बोला। सर, असल में हमारी गली से मेन रोड का फासला बहुत ज़्यादा है और मेन रोड तक पैदल आना पड़ता है, और इस फासले के दौरान मुझे रोज़ाना कई खौफनाक और तेज़ नज़रों का सामना रहता है। दिल हौला रहता है मेरा। सर, मुझे लगता है चारदीवारी ही मेरी बेहतरीन पनाहगाह है। मजबूरी पर इज़्ज़त को तो दाव पर नहीं लगाया जा सकता, और मुझे मेरी इज़्ज़त बहुत अजीज़ है, दुनिया की हर मजबूरी और हर दौलत से बढ़कर, अज़्म से कहती वो उठ खड़ी हुई। पैसा ही सब कुछ है मेहरान अली नकवी, पैसे से हर चीज़ खरीदी जा सकती है। मेहरान के कानों में किसी की आवाज़ गूंजी। याद रखना मेहरान, ऊपर वाला हमारे हक में जो भी फैसला करता है वो बेहतर नहीं बल्कि बेहतरीन होता है। तुम्हें वो नहीं मिली क्योंकि वो तुम्हारे काबिल ही नहीं थी। अच्छे लोगों से अल्लाह का वादा है कि उन्हें अच्छाई ही मिलेगी। अच्छे मर्दों के लिए अच्छी औरतें और अच्छी औरतों के लिए पाक मर्द। कभी मायूस ना होना मेहरान। तुमने जो मुंतखब किया वो सिर्फ़ और सिर्फ गलत था। जो तुम्हारे लिए अल्लाह मुंतखब करेगा वो जल्द तुम्हारे सामने होगा और वही तुम्हारे लिए बेहतरीन होगा। उसे चाचा के अल्फाज याद आए।
तभी वो चौंका। निदा बाहर जा रही थी। मिस निदा, उसने आवाज़ दी। निदा हैरत से मुड़ी और इससे पहले कि वो कुछ कहता मायरा खान अंदर आ गई। मेहरान को उसका इस वक्त आना जहर लगा था, मगर वो उसे नज़रअंदाज करता निदा से बोला, कल से आपको ऑफिस से पिक एंड ड्रॉप की सहूलत मैसर होगी। नो मोर क्वेश्चन। उसका लहजा अटल था। निदा खामोशी से सर हिलाती बाहर चली गई। बहुत मेहरबान हो इस लड़की पर। मायरा की आंखों में जलन वाजिया थी। मेहरान को सुकून सा मिला। उसने मुस्कुराते हुए सिगरेट सुलगा ली। क्यों? उसने सवाल किया। कुछ नहीं, सिर्फ ये पूछना था कि क्या वैसे ही जैसे तुम कभी मुझ पर मेहरबान थे। मायरा की आवाज़ में तंज उतरा। बिल्कुल वैसे ही, लेकिन वो मुझ पर वैसे मेहरबान नहीं जैसे तुम मुझ पर मेहरबान थी। मेहरान ने गोया ताज़ियाना मारा था उसे। उसका गुलाबी चेहरा एक लम्हे के लिए जर्द पड़ गया। तुम मुझे माफ़ नहीं कर सकते। वो उठकर उसके पास चली आई। माफ़ी से तुम्हारा क्या मतलब है मिस मायरा खान? उसने लफ्ज़ मतलब पर जोर देते हुए पूछा। मुझे अक्ल आ गई है मेहरान, मैं वाकई गलत थी। थक गई हूँ मैं इस दोगली दुनिया के पीछे भाग भाग कर। मैं समझ गई हूँ कि पैसा ही सब कुछ नहीं होता। मायरा ने नरमी से अपना हाथ मेहरान के हाथ पर रखते हुए कहा, जो उसने फ़ौरन खींच लिया। मायरा को बेइज्जती सी महसूस हुई। समझ में आ गई या पता चल गया कि अब मैं तुम्हारी ख्वाहिशात पूरी करने के काबिल हो गया हूँ? मायरा का चेहरा फीका पड़ा था। मेहरान अपने दुरुस्त अंदाजे पर मुस्कुरा दिया था। इस उल्लू को कब की अक्ल आ गई मायरा, अब तुम कोई और उल्लू ढूंढो। उसने गहरा कश लिया और बाहर की तरफ कदम बढ़ा दिए। मायरा मारे गुस्से के कांपने लगी थी। मेहरान अली नकवी ने उसका सारा गुरूर मिट्टी में मिला दिया था। इस दिन कराची से वापस गांव आकर वो खूब रोया था। उसके दूर के एक चाचा ने उसे संभाला, उसे समझाया। मैं उसके लिए कुछ भी करता चाचा, बस उसने मेरा इंतज़ार तो किया होता। इस तरह सरेआम नीलाम होते हुए उसने एक पल के लिए मेरी मोहब्बत, अपने ख़ानदान की इज़्ज़त का नहीं सोचा। क्यों चाचा, क्यों? वो बेहद तड़पा था इस रोज़। यही तो नाशुक्री है बेटा। हिर्स और लालच में इंसान और किसी का नहीं, सिर्फ अपना ही नुकसान कर बैठता है। उसने तुम्हारे साथ नहीं बल्कि खुद अपने साथ बुरा किया है बच्चे। वो हैरान सा उन्हें देखे गया। याद रखना मेहरान, ऊपर वाला हमारे हक में जो भी फैसला करता है वो बेहतर नहीं बल्कि बेहतरीन होता है। उन्होंने उसे आराम से समझाया था और वो समझाया नहीं, लेकिन एक अजीब सी लगन लग गई उसे। उसने दरबार चाचा के हवाले किया और अपना आबाई घर और ज़मीनें बेचकर कराची चला आया। उसकी ज़िंदगी का मकसद अब सिर्फ़ और सिर्फ इतनी दौलत जमा करना था कि एक बार शिजा खुद चलकर उसके पास आए। उसने एक छोटा सा फ्लैट ले लिया और एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी में काम करने लगा, और चंद माह के अंदर ही वो इसके तमाम अमूर से बखूबी वाकिफ़ हो गया। एक साल के अंदर अंदर उसने अपने चंद काबिल एतमाद दोस्तों के साथ अपनी एडवर्टाइजिंग कंपनी खोल ली। इश्तिहारात की दुनिया में उसकी कंपनी का डंका बजने लगा। इस कामयाबी का सेहरा उसके असिस्टेंट अदनान को भी जाता था। मेहरान हर बार अपनी कंपनी के तहत बनने वाले इश्तिहार के लिए नई मॉडल्स का इंतखाब करता और इस चेहरे को ढूंढता रहता जो उसके दिल में मोहब्बत की करचियां बखेर गया था। और अब जब वो मिली थी तो जैसे दिल को उसकी ज़रूरत ही न रही थी। मेहरान अली नकवी के दिल में मोहब्बत का वो दरख्त जिसकी जड़ें शिजा ने खुद अपने हाथों से काटी थीं बिल्कुल ही सुकड़ चुका था, और उसकी जगह निदा की मासूम मोहब्बत की कोंपलें फूटने लगी थीं। क्या हुआ मिस निदा, एनी प्रॉब्लम? वो ऑफिस से घर जाने के लिए निकला तो सड़क किनारे खड़ी निदा को देख के चौंक गया और उसकी तरफ चला आया। सर, वो ऑफिस की गाड़ी ख़राब है, सो सभी आज खुद बंदोबस्त कर रहे हैं, इसलिए मैं भी। निदा ने अदब से जवाब दिया। ओह आई सी, अगर आप माइंड ना करें तो मैं आपको ड्रॉप कर दूं। उसने फ़ौरन ऑफ़र की। अरे नहीं सर, मैं चली जाऊंगी, आपको खामखा तकलीफ़ होगी। निदा हिचकिचाई। तकलीफ़ कैसी? और फिर मैंने वैसे भी रास्ता देखा हुआ है, सो प्लीज़ आए मेरे साथ। वो कहता अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। और कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना ऑफिस में? उसने गाड़ी मेन सड़क पर लाते हुए पूछा। नहीं सर, थैंक्स, आपने हमेशा मेरी बहुत मदद की, वरना मेरे लिए तो चारों तरफ मुश्किलात ही मुश्किलात थीं। निदा के लहजे से तशक्कुर वाज़िया था। ये सब अल्लाह की मर्ज़ी होती है मिस निदा। हो सकता है मैंने आपकी इतनी हेल्प ना की हो जितनी आपने मेरी कर दी हो। मेहरान मुस्कुराते हुए बोला। मैं और आपकी मदद? आप मेरा मजाक तो नहीं उड़ा रहे? वो हल्की फुल्की सी हो गई थी उसके इस कदर दोस्ताना अंदाज पर। बाज़ चीज़ें नज़र नहीं आती लेकिन होती हैं।
مہران نے موڑ کاٹتے ہوئے سادہ الفاظ میں جواب دیا۔ نظر بھلے نہ آئیں لیکن محسوس تو ہوتی ہیں نا، اور مجھے تو کبھی محسوس نہیں ہوا کہ میں نے آپ کی مدد کی ہو۔ ندا شیشے سے باہر دیکھتی صاف گوئی سے بولی۔ یہ ایک حقیقت ہے ندا کہ آپ نے واقعی میری بہت بڑی مدد کی ہے۔ مہران نے ایک جذب سے اعتراف کیا تھا۔ ندا نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ کیا مطلب؟ مہران کی خاموشی پر وہ خود بول پڑی۔ مجھ سے شادی کریں گی مس ندا؟ مہران نے گویا بم پھوڑا۔ ندا اچھل پڑی۔ جی سر، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ جیسے سمجھ ہی نہ پائی تھی۔ مجھے اظہار کرنا نہیں آتا، مگر تم سے صرف اتنا کہوں گا کہ تمہاری اجلی شخصیت نے مجھے جینے کی نئی راہ دکھائی ہے۔ میں تمہیں کسی قیمت پر کھونا نہیں چاہتا۔ ندا کو لگا جیسے اس کی اندھیری دنیا اچانک ہی رنگوں اور روشنیوں سے جگمگانے لگی ہو۔ قسمت یوں بھی کبھی اچانک دروازے پر دستک دیتی ہے۔ وہ حیران تھی۔ ندا، تم جو بھی فیصلہ کرو مجھے منظور ہے، اور اگر کوئی پرابلم ہو تو وہ بھی تم مجھ سے شیئر کر سکتی ہو۔ مہران نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ آپ کو میری مامی سے بات کرنا ہوگی۔ خود ندا کے دل میں کئی وسوسے جاگے، مگر وہ مہران کو بھی کوئی امید فی الحال نہیں دینا چاہتی تھی کہ مامی کی لالچی طبیعت سے وہ اچھی طرح واقف تھی۔ ان کی فکر نہ کرو، وہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، اتنا تو میں جان ہی چکا ہوں کہ رشتوں سے زیادہ انہیں پیسوں کی قدر ہے۔ ایسی بات نہیں ہے سر، بس ماموں کی طبیعت اور نامساعد حالات کی وجہ سے کچھ چڑچڑی ہو گئی ہیں۔ ندا نے نرمی سے اس کی بات کی تردید کی۔ وہ دل سے اس کی سیرت اور اخلاق کا قائل ہوا۔ مذاق کر رہا تھا یار، چلو پھر کرتا ہوں تیاری آپ کی مامی جی سے ملنے کی۔ اس نے ندا کے گھر کے سامنے کار روکی۔ کچھ کہو گی نہیں؟ وہ خاموشی سے نیچے اترنے لگی تو مہران نے پکارا۔ میں اس وقت کا انتظار کروں گی۔ شرم و حیا سے لبریز خوبصورت لہجے میں کتنا خوبصورت اظہار چھپا تھا جو مہران کے وجود میں روشنی بکھیر گیا۔ خوشی کے مارے اس سے کھانا بھی نہیں کھایا گیا۔ وہ جلدی جلدی 2 نوالے لے کر اپنے بستر پر آ کر لیٹ گئی۔ امی، اس نے اپنے تکیے کے نیچے رکھی اپنی ماں کی تصویر اٹھائی۔ امی، کاش آج آپ ہوتیں تو کتنی خوش ہوتیں کہ آپ کی شہزادی کے لیے کیسا شہزادہ آیا ہے۔ وہ اپنی سوچ پر خود ہی مسکرا دی۔ تب ہی اسے مامی کا خیال آیا۔ مامی، اس نے بد دلی سے تصویر دوبارہ تکیے کے نیچے رکھ دی۔ کیا مامی مجھے اب اس گھر سے رخصت کرنے پر تیار ہوں گی؟ اب جب کہ میں اچھا خاصا کمانے لگی ہوں، ان کو تو ابھی بھی گھر کی فکروں سے کچھ آزادی ملی ہے۔ وہ مجھے کیوں کر جانے دیں گی؟ وہ پریشان ہو کر ٹہلنے لگی۔ لیکن کیا مجھے ان حالات میں ایسی خود غرضی دکھانی چاہیے؟ ماموں کی اس قدر شدید بیماری، چھوٹے بچوں کی تعلیم کا خرچہ، اور اس مہنگائی کے دور میں اتنے افراد کے دوسرے اخراجات، یہ سب جانتے بوجھتے بھی کیا میں بس اپنی زندگی بنا کر الگ ہو جاؤں گی؟ وہ خود سے الجھ پڑی۔ مامی کا رویہ خواہ جیسا بھی تھا، صرف اور صرف گھر کے خراب معاشی حالات کی وجہ سے تھا، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے تب مجھے سینے سے لگا لیا جب میرے ماں بابا اس دنیا میں نہ رہے۔ مجھے اپنے گھر میں رہنے کی جگہ دی، مجھے بھی وہی کھلایا جو اپنے بچوں کو دیا۔ اتنے مخدوش حالات کے باوجود اگر کبھی انہوں نے اپنے بچوں کے لیے کوئی چیز لی تو میرے لیے بھی پسند کی۔ ٹھیک ہے، مجھے کافی کچھ سنایا، مگر ظاہر ہے اتنے مشکل حالات میں انسان تلخ ہو ہی جاتا ہے۔ وہ اپنے بچوں کو بھی تو پیٹتی رہتی ہیں۔ کیا میں ایسی خود غرضی دکھا سکتی ہوں؟ نہیں۔ مہران کی محبت بھلے ہی میرے دل کی چوکھٹ وا کر گئی ہے، مگر میں احسان فراموش نہیں بنوں گی۔ میں اسے صاف بتا دوں گی کہ میں قرض دار ہوں کچھ محبتوں کی، اور قرض اتار کر ہی اس کا ہاتھ تھاموں گی۔ مجھے امید ہے وہ ضرور میری بات سمجھے گا، میرا انتظار کرے گا۔ وہ دل ہی دل میں فیصلہ کرتی مسکرا دی۔ خواب جیسے پلکوں پر ستاروں کی مانند سجنے لگے تھے۔ ندا، بیٹا تم سے ملنے آیا ہے کوئی۔ وہ کتاب میں گم تھی کہ مامی نے اسے آواز دی۔ کون ہے مامی؟ اسے پہلا خیال مہران کا ہی آیا تھا۔ تمہاری کوئی کولیگ ہے، میں نے ساتھ والے کمرے میں بٹھا دیا ہے، تم جا کر باتیں کرو، میں چائے بنا کر لاتی ہوں۔ مامی نے کمرے میں آ کر اسے بتایا۔ آپ آرام کریں مامی، میں خود مل لوں تو پھر کچھ بنا لوں گی، ندا نے کہا، اور سلیقے سے دوپٹہ اوڑھتی ساتھ والے کمرے میں آ گئی، مگر سامنے کھڑے وجود نے اسے حقیقی طور پر ورطہ حیرت میں ڈال دیا۔ مائرہ، آپ؟ اپنی ہی کمپنی کی ماڈل کو یوں اچانک اپنے گھر میں دیکھ کر اسے واقعی کچھ عجیب سا محسوس ہوا تھا۔ مس مائرہ، آپ اور یہاں میرے گھر؟ وہ اپنی حیرانی چھپا نہ پائی، تب ہی پوچھ بیٹھی۔ مائرہ نے مسکراتے ہوئے اپنے سنہرے بالوں کو جھٹکا۔
اب ایسی بھی کیا حیرانی مس ندا کہ بندہ گھر آئے مہمان کو سلام کرنا ہی بھول جائے، یا پھر کہیں اس نے جان بوجھ کر بات درمیان میں چھوڑ دی، یا پھر ندا کا ذہن اس کی ادھوری بات میں اٹک گیا۔ مائرہ اپنا تیر نشانے پر لگتا دیکھ کر کھل کر مسکرا دی تھی۔ یا پھر مہران نے تمہیں میرے بارے میں وہ سب کچھ پہلے بتا دیا جو میں اس کے بارے میں تمہیں بتانا چاہتی ہوں۔ وہ اٹھ کر اس کے قریب آتے ہوئے بولی۔ ندا کے دل کو کچھ ہوا۔ کیا مطلب مس مائرہ؟ مہران نے مجھے آپ کے متعلق کچھ بھی نہیں بتایا، اور نہ ہی میں آپ سے مہران کے متعلق کچھ سننا چاہتی ہوں۔ نہ جانے کیوں اسے مائرہ سے خوف سا محسوس ہوا۔ اس نے واضح طور پر اسے جواب دیا تھا، وہ تمہاری مرضی، میں تو اپنا فرض پورا کرنے آئی تھی۔ ایک زخمی عورت کبھی دوسری عورت کا برا نہیں چاہتی۔ میں خود جس کنویں میں چھلانگ لگا چکی ہوں، تمہیں اس میں کودتے نہیں دیکھ سکتی۔ وہ نم لہجے میں بولی تو ندا جیسی حساس لڑکی تڑپ کے رہ گئی۔ کیا مطلب؟ تم مجھ سے صاف بات کرو۔ اسے بے چینی سی ہوئی۔ میرا خاندان سید گھرانے سے تعلق رکھتا تھا۔ تمہاری طرح حجاب پہننا ہمارے خاندان کی عورتوں کا شیوا تھا۔ ہم لوگوں کو، مطلب ہمارے خاندان کی لڑکیوں کو، سوائے اسکول کے اور کہیں جانے کی اجازت نہ تھی، مگر بدقسمتی۔ وہ رونے لگی۔ ندا بھاگ کر اس کے لیے پانی لے آئی۔ مائرہ نے بہت مشکل سے خود کو سنبھالا، مگر پھر بدبختی نے ہمارے گھر کا دروازہ دیکھ لیا۔ ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں پاپا کی اچانک ڈیتھ ہو گئی۔ گھر میں فاقے ہونے لگے۔ سبھی رشتہ داروں نے آہستہ آہستہ امی اور مجھ سے منہ موڑنا شروع کر دیا۔ بابا کی مستقل جاب نہ تھی، تبھی ہمیں کوئی پینشن ملنے کی بھی امید نہ تھی۔ تب ایک دن تمہاری طرح حالات کے ہاتھوں مجبور ہو کر میں مہران علی نقوی کے آفس پہنچی تھی۔ تمہاری طرح حجاب لیتی تھی تب میں۔ شروع میں مہران نے میری بہت مدد کی۔ کسی کی لالچی نگاہیں ہوتی یا غلیظ لہجہ، مہران میرے سامنے ہمیشہ ڈھال بن جاتا۔ میں خود کو اس کے آفس میں محفوظ سمجھنے لگی، اور پھر میری زندگی سنور گئی جب مہران نے مجھے اپنا بنانے کی بات کی۔ ندا کے اندر کچھ چھناکے سے ٹوٹا تھا۔ وہ بمشکل سنبھل پائی تھی۔ میں اس کی زندگی بن گئی، بقول اس کے اسے میرے علاوہ اور کوئی چاہ ہی نہیں رہی تھی۔ وہ دن بے حد حسین تھے۔ ہم دونوں ہمیشہ ساتھ رہتے، ایک دوسرے کی بات بنا کہے ہی سمجھ لیتے۔ مہران جیسے شاندار مرد کو پا کے میں خود کو خوش قسمت تو سمجھ ہی رہی تھی، مگر مہران، اس کی حالت بھی کچھ مختلف نہ تھی۔ اس کے وہ الفاظ، وہ محبت بھرے اظہار، قیمتی تحائف کی صورت میں اس کی محبت کا اقرار، مجھے تو گویا زمین پر ہی جنت مل گئی تھی۔ لیکن پھر میرے سارے خواب ٹوٹ گئے۔ مہران کو کسی ایسے چہرے کی تلاش تھی جو اس کے کمرشلز کو دیکھتے ہی دیکھتے شہرت کی بلندیوں تک پہنچا دے۔ وہ کہتا تھا کہ پرانے چہرے دیکھ دیکھ کے لوگ اکتا جاتے ہیں۔ میں نے بھی اس کی ہاں میں ہاں ملائی، لیکن مجھے کہاں خبر تھی کہ میں ہی انجانے میں اس کی۔ وہ پھر سے رونے لگی۔ ندا اس بار اسے دلاسا نہ دے سکی۔ وہ تو خود بے آواز رو رہی تھی۔ میں اس کی محبت میں اندھی ہو گئی تھی۔ ندا پھر اس کو نکال کے میرے پاس بچتا بھی کیا تھا۔ اس نے میری اتنی منتیں کیں، مجھے اپنی سچی محبت کی اتنی قسمیں دیں کہ میں ہار گئی۔ میں اس کی مٹھاس، اس کی چکنی چپڑی باتوں میں کے جال میں یوں پھنسی کہ پھر پھڑپھڑاتی رہ گئی۔ میرا حجاب، میری شرم و حیا، میرے خاندان کا تقدس، میری عزت، سب کچھ داؤ پر لگ گیا، صرف مہران کی محبت کے بدلے میں۔ لیکن پتہ ہے مجھے بدلے میں کیا ملا؟ صرف چند ایڈز کے کنٹریکٹ۔ مہران نے مجھ سے مکمل طور پر منہ موڑ لیا۔ اس کے نزدیک میں اب صرف ایک ماڈل گرل تھی۔ سڑکوں پر لٹکے اخباروں کی شاہ سرخیوں میں میرا نام آنے لگا۔ اخبارات میں، اشتہارات میں میری تصویریں چھپنے لگیں۔ سڑکوں پر میرے بڑے بڑے پوسٹر نظر آنے لگے۔ میں نیلام ہو گئی ندا، نیلام ہو گئی۔ وہ پاگلوں کی طرح ہنسنے لگی۔ اندر آتی مامی نے حیرت سے اس بنی سنوری لڑکی کو یوں روتے اور ہنستے دیکھا تھا۔ وہ چائے میز پر رکھ کر واپس پلٹ گئیں۔ گمسم سی ندا شاید ان کے آنے کا نوٹس بھی نہ لے سکی تھی۔ اب میں مشہور نہیں رہی، میری جگہ کئی ماڈلز نے لے لی۔ میں مہران سے ایڈ کی بھیک مانگنے اکثر آفس آتی جاتی رہتی ہوں۔ تبھی میں نے نوٹس کیا کہ تمہاری طرح حجاب لینے والی لڑکی کا اس ماحول کی کمپنی میں کیا کام۔ میں چونک گئی تمہیں دیکھ کر، اور پھر میں سب کچھ سمجھ گئی۔ مہران کا ہو بہو میری طرح تمہارا خیال رکھنا، تمہیں صرف اپنے تئیں محدود رکھنا، تمہاری حفاظت کا سارا بندوبست اپنے ذمہ لینا۔ مجھے لگا جیسے جو کچھ اس نے میرے ساتھ کیا وہ تمہارے ساتھ دہرانے لگا ہے۔ کیا تم ویسے ہی اس پر مہربان ہو جیسے کہ مجھ پر تھے؟ ہاں، مگر وہ مجھ پر ویسی مہربان نہیں جیسے تم مجھ پر تھیں۔ ندا کو کچھ یاد آیا۔ سر کے کمرے کے سامنے سے گزرتے ہوئے اس نے سنا تھا، مگر خیال نہ کیا۔
تو کیا وہ الفاظ اس کے لیے تھے؟ وہ کانپ گئی۔ میں نے اس سے تب کھلے لفظوں میں پوچھا تھا ندا، اور اس واہیات نے کھلے لفظوں میں اقرار کیا۔ اسے کوئی خوف نہیں آتا ندا، اللہ کا نہ رسول کا۔ پلیز ندا میری بات کا یقین کرو۔ وہ اٹھ کر اس کے قدموں میں آ بیٹھی اور ندا کا ایک ہاتھ تھام لیا۔ میں اسی لیے فوراً تمہارا ایڈریس ڈھونڈ کر تم سے خود ملنے چلی آئی۔ سنبھل جاؤ ندا، یہ نہ ہو کہ میری طرح محبت میں اندھی ہو کر تم بھی اپنی دنیا و آخرت خراب کر بیٹھو۔ میری ماں بھی یہ صدمہ برداشت نہ کر سکی۔ میں اس بھری دنیا میں اکیلی رہ گئی ندا، در در پر صرف ایک ایڈ یا ایک شو کی بھیک مانگنے والی بھکارن بن گئی۔ وہ رونے لگی۔ ندا اس کو چپ کرانے کے لیے اس بار ایک لفظ تسلی کا نہ بول پائی۔ دل کا درد بے انتہا تھا۔ وہ خود کو سنبھالنے کے قابل نہ رہی تھی۔ اسے تسلی کیا دیتی؟ میں 3 دن کے لیے انگلینڈ جا رہا ہوں۔ تم مس ندا کو ان 3 دنوں کے لیے آف دے دینا۔ اسے آفس سے ہی ایئرپورٹ کے لیے نکلنا تھا۔ وہ تیزی سے سارے کام نپٹا رہا تھا، تبھی اسے خیال آیا تو اس نے عدنان کو ہدایت کی۔ ڈونٹ وری سر، میں انہیں اطلاع بھجوا دوں گا، اس نے مؤدب لہجے میں جواب دیا۔ اور ہاں، اسے یہ بھی بتا دینا کہ میں 3 دن کے لیے انگلینڈ گیا ہوں۔ تم جانتے ہو اب وہ صرف میری سیکریٹری نہیں۔ اس کے لبوں پر ہمیشہ کی دلکش مسکراہٹ آ سجی۔ میں نے کہا نا سر، آپ بے فکر ہو کر جائیں، میں یہاں سب سنبھال لوں گا۔ اس بار عدنان بھی مسکرا دیا۔ وہ بھلے ہی مہران کے آفس میں کام کرتا تھا، مگر دونوں کی انڈرسٹینڈنگ سگے بھائیوں کی طرح تھی۔ تھینکس یار، تمہاری وجہ سے میں بہت سے مسائل سے بچ جاتا ہوں میں۔ وہ سچے دل سے اس کا ممنون ہوا۔ ارے نہیں سر، آپ کے بھی تو کتنے احسانات ہیں مجھ پر، بھائیوں کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں مجھے، کبھی مجھے محسوس ہی نہیں ہونے دیا کہ میں آپ کے آفس کا کوئی ورکر ہوں۔ عدنان بولا تو مہران نے اسے گلے لگا لیا۔ پاگل، تم ہو ہی میرے بھائی، یہ ورکر کیا ہوتا ہے؟ آئندہ ایسی بات کر کے میرا دل مت دکھانا۔ اس نے اسے ہلکی سی سر پر چپت رسید کرتے ہوئے کہا۔ اوکے، اچھا میں نکلتا ہوں پھر، تم ذرا یہ لاک وغیرہ صحیح سے لگا لینا۔ اس نے بیگ اٹھایا اور عدنان کو وہیں چھوڑ کر باہر نکل آیا۔ باہر موسم بے حد زبردست تھا، ننھی ننھی بوندیں پڑ رہی تھیں۔ بہار آنے کو ہے، وہ گنگنایا۔ تبھی اس کی نظر مائرہ پر پڑی۔ وہ شاید اسی سے ملنے آفس آ رہی تھی۔ اس کا موڈ ایک دم خراب ہوا تھا۔ کہیں جا رہے ہو؟ محبت پاش نظروں سے اسے تکتے ہوئے مائرہ نے سوال کیا تھا۔ اس کا دل تھا کہ خاموشی سے اس کے پاس سے گزر جائے، مگر اس کے قریب اسے رکنا پڑا۔ ہاں، انگلینڈ جا رہا ہوں، 1-2 جگہ میٹنگ ہے، اس نے آرام سے بتایا۔ تم اس موسم میں بھی گھر پر نہیں ٹک سکتی؟ اپنی عادت سے مجبور وہ دوستانہ لہجہ میں بولا۔ اکیلے بیٹھے بیٹھے جیسے اپنا آپ تنگ کرنے لگتا ہے، اس سے پیچھا چھڑانے کے لیے تمہاری طرف دوڑ آتی ہوں۔ وہ چہرے پر مصنوعی اداسی لاتے ہوئے بولی۔ جھوٹ بولنے میں بہت مہارت حاصل کر لی ہے تم نے۔ مائرہ نے ایک گہری نگاہ مہران کے مسکراتے چہرے پر ڈالی تھی۔ کس قدر کائیاں ہو گیا تھا وہ سادہ سا دیہاتی لڑکا۔ تم کافی بدل گئے ہو مہران، وہ بول اٹھی۔ نہیں، میں بالکل بھی نہیں بدلا مائرہ۔ ہاں، شہر میں رہ کر شہری لوگوں کو اچھی طرح جان گیا ہوں، ورنہ میں تو وہی ہوں، گاؤں کا اجڑ گنوار لڑکا۔ اس نے مائرہ کے کب کے کہے الفاظ آج اس کے منہ پر مارے تھے۔ وہ خاموش رہی۔ اچھا، مجھے دیر ہو رہی ہے، تمہیں کوئی کام ہو تو عدنان ہے پیچھے، تمہاری جو بھی مدد کر سکے گا کرے گا۔ اسے واقعی دیر ہو رہی تھی، تبھی بولا۔ ندا سے نہیں مل کے جا رہے؟ مائرہ سے اسے ایسے الفاظ کی توقع نہیں تھی، شاید تبھی وہ چونکا تھا۔ کیا ہوا، ڈر گئے؟ اسے خاموش دیکھ کر وہ طنزیہ مسکرائی۔ پتہ ہے مائرہ، ندا کی محبت نے میرے سارے خوف زائل کر دیے ہیں۔ ندا کے معاملے میں مجھے کوئی خوف نہیں، بلکہ اس کی محبت میرے لبوں پر مسکراہٹ بکھیر دیتی ہے۔ ندا پر مجھے بھروسہ ہے اور مجھے یقین ہے وہ بھی مجھ پر بھروسہ کرتی ہے۔ وہ اس کے قریب آ کے بولا تھا۔ چلتا ہوں، اللہ حافظ۔ وہ اس کے پاس سے گزرتا چلا گیا تھا، بہار کے کسی تازہ ہوا کے جھونکے کی مانند۔ اس کے پاس اس کی خوشبو رہ گئی تھی۔ میں تمہارا یہ یقین توڑنے میں کامیاب ہو چکی ہوں مہران، تمہارا ہر راستہ بس میری طرف آنا چاہیے۔ اس بار بکھرو گے تو میں تمہیں سمیٹ لوں گی، تمہیں میرے علاوہ کہیں پناہ نہیں ملے گی، تمہیں میری طرف لوٹنا ہی ہوگا۔ اس نے دل ہی دل میں مہران کو مخاطب کرتے ہوئے کہا اور گنگناتی ہوئی اندر چلی گئی۔ ندا،
मामी कमरे में आईं तो घुप अंधेरा देखकर उनका दिल हौल गया। उन्होंने लाइट जलाई तो निदा बिस्तर पर पड़ी थी। वो परेशान होकर उसके पास चली आईं। निदा, कोई अदनान साहब आए थे, कह रहे थे कि तुम 2-3 दिन ऑफिस मत आना, तुम्हारे बॉस शायद किसी काम से इंग्लैंड गए हैं। मामी ने बगौर उसका चेहरा देखते हुए उसे बताया। निदा, तुम रोई हो? मम्मी उसका सुर्ख चेहरा देखकर परेशान होकर बोली। वो खामोश रही। निदा मेरा बेटा, बोलो क्या बात है? उनके नरम लहजे पर निदा मज़ीद बिखर गई। वो उनसे लिपट के फूट फूट के रो दी। वो उसे हौसला देने लगी। तभी उसने अपने और मेहरान के दरमियान होने वाली सारी गुफ्तगू के अलावा मायरा की बातचीत के मुतल्लिक भी सब कुछ बता दिया। मामी सब सुनकर ज़रा देर खामोश रहीं। निदा उनके रद्द-ए-अमल को सोचकर मज़ीद परेशान होने लगी। निदा, एक बात पूछूं, सच बताना? मामी ने धीमे लहजे में पूछा। उसने इस बात में सर हिला दिया। क्या तुम भी मेहरान को पसंद करती हो? वो सर झुका गई। पता नहीं मामी, लेकिन जब उन्होंने मुझे शादी का कहा तो मुझे अच्छा लगा, उसने साफ गोई से बताया। इस 1-1.5 माह के दौरान तुमने कभी कोई ऐसी हरकत देखी मेहरान की जो किसी भी शरीफ औरत के नज़दीक नापसंदीदा हो? उन्होंने एक और सवाल किया। वो सवालिया नज़रों से उन्हें देखे गई, जैसे उनके सवाल का मतलब न समझ पाई हो। इस तरह के माहौल में तो रोज़ाना कई लड़कियां तुम्हारे ऑफिस आती होंगी। कोई भी अय्याश आदमी खुद पर जितना भी जब्त कर ले, कोई ना कोई हरकत उससे ज़रूर सरजद होगी, जैसे किसी बेहद खूबसूरत लड़की को देखकर सीटी बजा देना, घूरना या फिर। उन्होंने वजाहत की। वो तेज़ी से नफ़ी में सर हिलाने लगी। नहीं नहीं मामी, मैंने उनमें कभी ऐसी कोई हरकत नोट नहीं की, बल्कि वो तो इस मजाज के लोगों को अपने ऑफिस के पास नहीं भटकने देते। तो फिर तुम उन पर शक कैसे कर सकती हो? मामी का लहजा सादा था। क्योंकि बकौल मायरा के वो यही सब करके लड़कियों को इम्प्रेस करते हैं। फिर मायरा ने जो भी बातें बताईं, बिल्कुल वैसा ही उन्होंने मेरे साथ भी किया। मामी, मुझे डर लग रहा है, कहीं वाकई मैं भी मायरा की तरह किसी के हाथ खिलौना ना बन जाऊं। वो रो दी थी। मामी को उसकी इस कदर मायूस हालत पर गुस्सा भी आया और तरस भी। मैं और तुम्हारी माँ बहुत अच्छी दोस्तें थीं। हम दोनों अमीर माँ बाप की बेटियाँ थीं। हर वक्त मौज मस्ती करना अमली ज़िंदगी से। कभी अगर हमारा नाता था तो सिर्फ़ ख़वातीन के रिसालों की सूरत में। हम इन रिसालों में जैसे सारे अमूर अंजाम दे देते, उनको पढ़ना और फिर देर तक बैठे इन्हीं को डिस्कस करना तुम्हारी माँ और मेरा मशगला था। लेकिन फिर हमारी किस्मत बदली, या यूँ कहो कि पलटा खाया। तुम्हारी माँ के बाबा और मेरे चचा के बाद दिगरे इस दुनिया से चल दिए। तब तुम्हारे मामू ने तुम्हारी माँ की शादी करा के उनसे, और मेरे तायाजादों ने मेरी शादी अपने ही एक नौकर से करा के हमसे हमेशा के लिए पीछा छुड़ा लिया। तब हमें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था, ना ही कोई समझाने वाला था। ऐशो इज़्ज़त की ज़िंदगी बस पल में ख़त्म हुई। इन दिनों इन्हीं रिसालों ने हमें रहनुमाई दी, हमें सब्र और रज़ा का दर्स दिया। हर मुश्किल वक्त में किस तरह अल्लाह की मदद से सुरखरू होना चाहिए, इन्हीं रिसालों से सीखा हमने। तुम्हारी माँ की निस्बत मैं ज़रा कम हौसला थी, तब मैं जल्द ही इन रिसालों का साथ छोड़कर अपनी ज़िंदगी में मगन हो गई। फिर ऊपर तले इन बच्चों की पैदाइश ने भी मुझे तोड़ के रख दिया था। वक्त ही नहीं मिलता था अपने लिए। लेकिन तुम्हारी माँ ने इनसे अपना रिश्ता ना तोड़ा। फिर तुम्हारे अम्मी अब्बू की अचानक डेथ और तुम्हारे मामू की संगीन बीमारी और घर के नामसाइद हालात ने मुझे चिड़चिड़ा सा कर दिया। वो ज़रा देर खामोश रहीं, फिर बोलने लगी। यकीन मानो निदा, अगर मैं इसी तरह हौसला बनाए रखती, यूँ हिम्मत हारने के बजाय हालात का सामना करती, तो मेरी ज़िंदगी भी तुम्हारी माँ की तरह आसानी से कट जाती। उसकी शादी भी एक आम क्लर्क से हुई थी, मगर उसने हिम्मत से अपनी ज़िंदगी संवार ली। उन्होंने निदा के सर पर हाथ फेरा। तो क्या मामू, वो अम्मी के? ये निदा हैरान थी। नहीं, सगे भाई नहीं हैं वो तुम्हारी माँ के, बल्कि हम दोनों का रिश्ता ही सगी बहनों से बढ़कर था, और तुम्हारे बाप ने और मामू ने भी कभी इस रिश्ते में कमी आने ना दी थी। खैर, मैं तुम्हें सिर्फ इतना कहूँगी कि पता नहीं क्यों मुझे तो खुद वो लड़की अच्छी नहीं लगी। अल्लाह माफ़ करे बदगुमानी पर, मगर मुझे लग रहा है जैसे उसे मेहरान से कोई ख़ार है। लेकिन जो भी है, तुम खुद समझदार हो। दुनिया को दूसरों की नज़र से नहीं, अपनी नज़रों से परखो। दिल और दिमाग दोनों की सुनो। अल्लाह पर भरोसा करो और फिर फ़ैसला करो। किसी दूसरे के कहे को सच मान लेना अक्लमंदी नहीं। ये ना हो तुम्हारे साथ सिर्फ पछतावा रह जाए। मामी ने नरमी से उसे समझाया और उठने लगी कि निदा ने उनका हाथ थाम लिया। वो मुड़कर उसे देखने लगी।
मामी मुझे माफ़ कर दें, मैं आपको गलत समझी। मुझे तो लगा कि आप शायद मेहरान के बारे में सुनकर। नहीं निदा, कसूर तुम्हारा नहीं बल्कि मेरे रवैये का है। बाज़ औक़ात हम अपने गलत रवैयों से ना सिर्फ कई मासूम दिल तोड़ देते हैं बल्कि अपना अक्स भी धुंधला देते हैं उनके दिलों के आईने में। हो सके तो तुम मुझे माफ़ कर देना, वो उसके गाल थपकते हुए बोली। इस तरह भी कैफियत में अजीब सा सुकून आ गया तो वो कमरे में पड़ी बड़ी सी अलमारी के पास चली आई। अलमारी के बिल्कुल ऊपर चंद किताबें रखी थीं जिनमें से एक मखमली कपड़े में महफूज थी। उसने वज़ू करके आई और एहतियात से वो किताब उठा ली। कपड़ा गर्द से अटा पड़ा था। ये किताब उसे अम्मी ने दी थी हमेशा अपने पास रखने के लिए, मगर वो उसे अपने पास रख के भूल गई थी। दुनिया की वाहिद मुकम्मल किताब, मुकम्मल ज़ाब्ता हयात, दरसे इखलाकियात और तमाम मुश्किलात से निजात की कुंजी वो यूं ही रख कर भूल गई थी। उसने गर्द आलूद गिलाफ उतार कर अपने तकिए पर रख दिया। कपड़े की वजह से वो पाक किताब धूल की पहुँच से दूर रही थी। उसने अपने दुपट्टे से कुरान मजीद को साफ़ किया और उसे लबों और आंखों से लगा लिया। ढेरों ढेर सुकून सा सरायत कर गया था उसके वजूद में। अम्मी, आपने मुझे कितने अच्छे तोहफे दिए। ज़िंदगी की राहों पर हर अंधेरे की मुकाबला करने के लिए ऐसी मशल मेरे हाथ में पकड़ाई कि जिसकी लो कोई तूफ़ान कोई आंधी मध्यम न कर सकती थी। और मैंने आपके दिए हुए कुछ जुगनू तो थामे रखे, लेकिन असल मिशल भूल गई। छोटे छोटे अंधेरे तो इन जुगनुओं की वजह से छुटते रहे, मगर ज़िंदगी के इस मोड़ पर जब मेरी कोई मदद ना कर सका, जब मुझे कोई राह सुझाई नहीं दे रही, तो आपकी दी हुई लाजवाल क्षमा इंशाअल्लाह ज़रूर मेरी मुश्किल आसान करने में मेरी मदद करेगी और मुझे कोई ना कोई रास्ता ज़रूर दिखा। उसने दिल ही दिल में माँ का शुक्रिया अदा किया, फिर अच्छी तरह सर दुपट्टे से लपेट कर गोद में रखा, कुरान मजीद खोलकर ऊंची आवाज़ में पढ़ने लगी। तभी मामी ने अंदर झांका था और उसे तिलावत कुरान पाक करता देखकर मुतमईन होकर वापस मुड़ गईं। उन्हें यकीन था कि निदा की सारी परेशानियां अब इंशाल्लाह जल्द दूर हो जाएंगी। और क्या हालात हैं अदनान? वो आज सुबह ही वापस आया था और सीधा ऑफिस चला आया। उसका मकसद था कि ऑफिस से होकर फिर घर जाकर आराम करेगा और शाम को उसने निदा के घर का चक्कर भी लगाना था। सब ठीक है सर, कितने एड्स मुकम्मल हो पाए? उसने फ़ाइल चेक करते हुए कहा। सर, नवीद साहब की तबीयत ख़राब हो गई थी अचानक, तो शूटिंग कैंसिल करना पड़ी। नवीद उनका पुराना और काबिल एतमाद कैमरामैन था। ओह, क्या हुआ उन्हें? खैरियत तो है ना? वो परेशान हुआ। बस सर, हार्ट अटैक हो गया था यहीं शूट के दौरान। फिर तुम लोगों ने सब कुछ संभाल तो लिया था ना? वो उठ खड़ा हुआ। यस सर, हम फ़ौरन उन्हें हस्पताल ले गए थे। मैंने ड्राइवर भेजकर उनके घर वालों को भी बुलवा लिया था। अदनान ने उसे तफसील बताई। फिर भी तुम्हें ख़ुद भी उनके साथ रहना चाहिए था, ख़र्चा वगैरह? मेहरान ने मज़ीद पूछा। मैं और आमर शाम को उन्हीं के पास होते हैं, ख़र्चा भी फ़िलहाल हम दोनों उठा रहे हैं। आप जानते हैं कि सर, उनके घर में और कोई मेल नहीं है। अदनान बोला। बहुत अच्छा किया ये तुम लोगों ने। मैं घर जाता हूँ, फ़्रेश होकर शाम को मैं भी वहाँ पहुँचता हूँ, मेहरान ने कहा तो वो सर हिलाकर जाने लगा। 1 मिनट अदनान, निदा आई हैं? अचानक उसे ख्याल आया, उसे 3 दिन से ज़्यादा वक्त लग गया था। इस तरह निदा को इस वक्त ऑफिस होना चाहिए था। नहीं सर, मिस निदा तो 2 दिन से नहीं आ रही, परसों आई थी, आपका पूछ रही थी। मैंने 2-3 दिन का स्टे बताया था तब शायद। अदनान ने जवाब दिया। हाँ, तुमने अच्छा किया। चलो आज तो मिस्टर नवीद का हाल अहवाल पूछ लूँ, कल फिर ख़ुद निदा के घर जाऊँगा। उसने जैसे ख़ुद से कहा था। अदनान मुस्कुराते हुए बाहर चला गया। मेहरान सामने मेज़ पर रखी कुछ फ़ाइल्स चेक करने लगा। तो क्या सोचा है तुमने निदा? निदा जाने किन सोचों में गुम दूर खिलाओं में घूर रही थी कि मामी की आवाज़ ने चौंका दिया। आपके ख्याल में मुझे क्या करना चाहिए मामी? उसने उल्टा उनसे सवाल किया। मेरे ख्याल में तो तुम्हें ख़ुद जाकर मेहरान से बात करनी चाहिए, मायरा के बारे में सब कुछ बताना चाहिए। उसकी बात भी तो सुनो, देखो वो क्या कहता है, मामी बोली। नहीं मामी, वो मायरा की सब बातें फ़ौरन झुटला भी तो सकता है, निदा बोली। हो सकता है वो ये सब मान भी ले, मामी ने कहा तो उसने दोबारा आसमान पर नज़रें जमा दी। इस तरह तो मेरी मंजिल आसान हो जाएगी ना मामी। उसकी आवाज़ ख़ुद उसके लिए अजनबी थी। ये भी तो हो सकता है कि वो तुमसे सच्ची मोहब्बत करता हो और जो कुछ उसने मायरा के साथ किया उस पर शर्मिंदा हो, मामी ने एक और
نہیں मामी, फितरत कभी नहीं बदलती। अगर वो ऐसा ही अय्याश शख्स है तो कभी भी नहीं सुधर सकता। वो कितनी ज़्यादा बदगुमान थी, ना जाने क्यों मामी को अफसोस हुआ। मेरा नहीं ख्याल निदा कि तुम्हें इतना बदगुमान होना चाहिए मेहरान से। अगर ये सब झूठ निकला, सिर्फ उस पर इल्ज़ाम हुआ, तो तुम किन नज़रों से उसका सामना करोगी? और फिर तुमने ख़ुद बताया मुझे कि उसने वाज़िया तौर पर इख्तियार तुम्हें सौंप दिया है कि तुम जो भी फ़ैसला करो उसे कबूल होगा। उसने तुम्हारे साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं की। सो अभी भी तुम उसे इनकार करो या इकरार, फ़ायदा या नुकसान मेरे नज़दीक तो सिर्फ तुम्हारा होगा। मामी ने नरमी से उसे समझाया था। निदा ने एहतराम से उन्हें देखा। मामी, आपको नहीं लगता कि अगर ये सब क्लियर हो गया और मैं इस घर से चली गई तो आपके हालात एक दफ़ा फिर मुश्किल हो जाएंगे? खुद ब खुद उसके मुंह से फिसला था। मामी मुस्कुरा दी थी। पागल, रिस्क तो अल्लाह देता है। तुम्हारी नौकरी से पहले भी तो गुजारा हो रहा है। ऐसी बातें सिर्फ वो लोग सोचते हैं जो अल्लाह की ज़ात का यकीन खो देते हैं। नाउज़ुबिल्लाह। अल्लाह मुझे और तुम्हें इस शिरक से बचाए, आमीन। आइंदा ऐसा सोचना भी मत। अच्छा? मामी ने उसके सर पर हल्की सी चिपत लगाई। वो उदासी से मुस्कुरा दी। मेरे ख्याल में तो मेहरान वापस आ चुका होगा। तुम कल ही जाकर उससे मिल लो। आगे जो होगा अल्लाह पर छोड़ दो, और अल्लाह ही बेहतरीन फ़ैसले करने वाला है। बेशक। मामी ने उसका हाथ दबाते हुए नरमी से कहा और उठ गईं। निदा फिर से दूर नीले आसमान पर जैसे कुछ खोजने लगी। वो चाहकर भी खुद को नॉर्मल न कर पाई थी। कई रोज़ की मुसलसल परेशानी ने उसके आसाब पर बहुत ज़्यादा असर डाला था। परेशानी उसके चेहरे से हवेदा थी। तभी अदनान उसे देखकर चौंक पड़ा। मिस निदा, आर यू ओके? वो तेज़ी से उसकी तरफ बढ़ा। जी अदनान भाई, मैं ठीक हूँ, बस थोड़ी तबीयत ख़राब थी तो। उसने हत्तल अमकान अपने आंसुओं को छलकने से रोका था, जो आजकल बिन बुलाए मेहमान बनकर चले आते थे। तो आप रेस्ट कर लेती। मुझे आपकी हालत अच्छी नहीं लग रही। चले, मैं आपको वापस घर छोड़ देता हूँ। वापसी पर मैं सर को बता दूंगा आपके बारे में, अदनान ने उसे ऑफ़र दी। नहीं, इट्स ओके। मैं सर से मिलने ही आई हूँ। मुझे उनसे बेहद ज़रूरी काम है। उसने आराम से अदनान को मना कर दिया। जैसे आपकी मर्ज़ी, अपना ख्याल रखिएगा, वो कहता अपने ऑफिस की तरफ बढ़ गया। निदा चुपचाप मेहरान के कमरे की तरफ आ गई। तुम इतने संगदिल तो ना थे मेहरान। मायरा की आवाज़ वो बाखूबी पहचान सकती थी। तभी उसके बढ़ते हुए कदम थम से गए थे। मैं अब भी संगदिल नहीं हूँ मायरा खान। ये रास्ते तुमने खुद चुने थे। तुम्हें याद है पुप्पो और मैंने तुम्हें कितना समझाया था कि इस रास्ते में सिर्फ़ और सिर्फ बदनामी है, तारीकी और तन्हाई है इन रास्तों का मुकद्दर। बज़ाहिर गुलो गुलजार नज़र आने वाले ये रास्ते कांटों से भरे हैं, लेकिन तुमने हमारी मोहब्बतों को ठुकरा कर ख़ुद ये रास्ते चुने हैं। मैं आज भी तुम्हारी मदद कर रहा हूँ, और वो तुम्हारी वजह से नहीं बल्कि अपनी मरहुमा पुप्पो की वजह से। उनकी शफ़क़त, मोहब्बत और एहसानात की वजह से मैं तुम्हें कुछ भी कहने के बजाय तुम्हें सहारा दे रहा हूँ। तुम अगर इसे मेरी कमज़ोरी ख्याल करो तो ये सरासर तुम्हारी गलती है। मेरा इसमें कोई कसूर नहीं। मेहरान का सच्चा लहजा उसके अल्फाज की सच्चाई का गवाह था। निदा 2 कदम पीछे हटी। इन एहसानात के बदले तुम मुझे अपना नहीं सकते? मायरा के लहजे में मिन्नत नहीं, ज़ोम था। निदा दरवाज़े के मज़ीद करीब हुई। प्लीज़ मायरा, मेहरान ने हाथ उठाकर जैसे बात ख़त्म करना चाहिए। तुम मुझे शिज़ा नहीं कह सकते? मायरा तड़पी। नहीं, क्योंकि तुम हो ही मायरा। शिज़ा ज़ैदी तो कब की मर चुकी है। मैं उसे कब का दफना चुका हूँ। मेहरान का लहजा सादा था या तनफ़ुर भरा, निदा समझ न सकी। तुम क्या समझते हो तुम यूँ मुझसे दामन छुड़ाने में कामयाब हो जाओगे? ठीक है, मैंने गलती की। तुम्हारी मोहब्बत, तुम्हारे खलूस को ठोकर मार कर शराफत का रास्ता छोड़कर बदनामी को गले लगा लिया। मगर एक बात तुम भी अच्छी तरह सुन लो मेहरान, मेरे अलावा तुम्हारे पास और कोई ऑप्शन नहीं रहा। वो हंसी थी। निदा को उसकी हंसी मकरूह लगी। एक बात तुम भी गौर से सुन लो मायरा, बहुत खुशकिस्मत होते हैं वो लोग जो किसी की चॉइस होते हैं, वरना ऑप्शन तो कोई भी हो सकता है। मैं खुश नसीब हूँ कि मेरे लिए खुदा ने एक ऐसी ही चॉइस रख दी है, बेहद पाकीज़ा, खालिस और सादा। मेहरान के लहजे में कितना जज्ब था। निदा की आंखों से मारे शर्मिंदगी के आंसू जारी हो गए। तुम्हारे लिए कई ऑप्शंस और होंगे शिज़ा, मगर मैं ये चॉइस मरकर भी नहीं छोड़ सकता। निदा नहीं तो कोई नहीं। कितनी मोहब्बत थी मेहरान के लहजे में। उसने हाथ में पकड़ा इस्तीफ़ा फाड़ते हुए सोचा, निदा वो तुम्हें कबूलेगी तो ना? अचानक ही मायरा हंसते हुए बोली। क्या मतलब? मेहरान की आवाज़ में हैरानी वाज़िया थी। मैंने तुम्हारे मुतल्लिक जो कुछ भी निदा को बताया है ना,
تو وہ مرنا پسند کرے گی مگر تمہارا ساتھ کبھی قبول نہ کرے گی۔ اس کی آواز میں نفرت تھی۔ ندا کو غصہ آنے لگا۔ تم ندا سے ملی تھی؟ مہران شاید اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ ہاں، تمہیں پانے کے لیے، صرف اور صرف تمہیں پانے کے لیے۔ میں نے اس کے کانوں میں تمہارے خلاف اتنا زہر بھر دیا ہے کہ تم چاہ کر بھی اس کا دل صاف نہ کر سکو گے اپنی طرف سے، مائرہ نے چبھتے لہجے میں کہا۔ اور تمہیں کیا لگتا ہے اس کے بعد بھی میں تمہیں قبول کر لوں گا؟ مہران کی آواز میں طنز تھا۔ مجھے ندا پر پورا بھروسہ ہے، وہ تمہارا کبھی یقین نہیں کرے گی۔ اللہ نے چاہا تو وہ خود میرے پاس آئے گی۔ تمہاری طرح وہ رشتوں کو ٹھوکر پر رکھنے والی نہیں، بلکہ محبتوں کی قدر کرنے والی لڑکی ہے، پرخلوص اور ریا سے پاک۔ مہران کے لہجے میں اس کے لیے کتنا مان تھا، کتنا بھروسہ۔ مامی نے سچ کہا تھا۔ اسے اب خود سے نظریں ملانا مشکل ہو رہی تھیں۔ اس نے پھٹا ہوا کاغذ دروازے کے پاس رکھے ڈسٹ بن میں ڈال دیا اور دروازہ کھول کے اندر چلی آئی۔ اسے دیکھتے ہی مہران کا چہرہ کھل اٹھا تھا۔ ندا؟ مائرہ نے مڑ کر دیکھا اور اس پر نظر پڑتے ہی ہونٹ چبانے لگی تھی۔ مہران؟ اس نے جان بوجھ کر سر کی بجائے مہران کہا تھا۔ میری طبیعت خراب ہے، کیا آپ مجھے گھر چھوڑ دیں گے؟ اس نے مہران کے بالکل سامنے آتے ہوئے کہا۔ اس کی نڈھال سی صورت دیکھ کر وہ بھی پریشان ہو گیا تھا۔ کیا ہوا تمہیں؟ اس نے تیزی سے ندا کا دایاں ہاتھ تھاما۔ ہوا ہے نہیں، ہوا تھا، اس نے مائرہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ مائرہ نے فوراً نظریں چرا لیں۔ لیکن اب ٹھیک ہوں، چلیں؟ اس نے بھی مہران کا ہاتھ تھام لیا۔ ہاں چلو۔ اوکے مائرہ، میں چلتا ہوں۔ تم عدنان سے مل کر اپنا سارا حساب کلیئر کر لینا۔ اور ہاں، میں نے یہ کمپنی بیچ دی ہے۔ ندا کے ملنے کے بعد نہ تو اب میرے دل میں کوئی انتقامی جذبہ زندہ رہا ہے، نہ کوئی احساس محرومی۔ اس نے صاف گوئی سے کہا۔ ندا کو اس پر فخر سا ہوا۔ اب میں کوئی ڈھنگ کا بزنس کروں گا، سو اب میری طرف سے ہمیشہ کے لیے اللہ حافظ۔ اسے ہاتھ ہلاتا ندا کا ہاتھ تھامے وہ اپنے شاندار آفس سے باہر آیا۔ بہار کی پہلی بارش نے موسم بے حد خوشگوار کر دیا تھا۔ تارکول کی صاف ستھری سڑک پر گاڑی دوڑاتے مہران نے محبت پاش نظروں سے ندا کو دیکھا، جس نے اس کا یقین ٹوٹنے نہیں دیا۔ اور ندا؟ وہ دل ہی دل میں اپنے رب کا شکر ادا کر رہی تھی کہ جس ذات پاک نے اسے بروقت غلط فیصلہ کرنے سے بچا لیا تھا، اور اسے اپنے رب پر بھروسہ تھا کہ وہ ضرور اس کی اس چھوٹی سی غلطی کا پردہ رکھے گا۔ بہاریں مسکرا دی تھیں اور محبتوں کے مہکتے گلاب اس کے ہم سفر تھے۔ اس نے سکون سے آنکھیں موند لیں اور سیٹ کی پشت سے ٹیک لگا لی۔